अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज हम आपको एक नागिन और एक लालची औरत का वाक़या सुनाने वाले हैं। सोने का अंडा देने वाली नागिन जो जानवरों और इंसानों को डस लेती थी। नाजरीन, किसी गांव में एक बहुत ही गरीब घर रहता था। वो एक किसान का घर था, लेकिन उनका अपना कोई खेत नहीं था। वो अपने मालिक के खेत में जाकर काम किया करता था, लेकिन उसकी इतनी आमदन नहीं थी कि वो अपने बीवी बच्चों को पेट भर कर खाना खिला सके। एक दिन उसकी बीवी कहने लगी कि हम थक गए हैं ऐसी ज़िंदगी से कि जिस ज़िंदगी में न हमारे पास पेट भर कर खाने के लिए रोटी है, न हमारी कोई ख्वाहिश पूरी हो सकती है। ऐसे में वो किसान कहता है कि अल्लाह की ज़ात पर भरोसा रखो, अल्लाह हमारी ज़रूर मदद करेगा और तुम अल्लाह ताला से मांगा करो। वो कहती है कि अल्लाह ताला ही से तो मांग रही हूँ, मुझे कुछ मिलता ही नहीं है। मेरे 2 बेटे हैं, जाहिरी सी बात है इनका भी तो पेट भरना होता है, इनकी कोई भी तमन्ना पूरी नहीं होती है। वो किसान कहता है कि अल्लाह से मांगो, वही देने वाला है, तुम दुआ करो कि हमारे हालात अच्छे हो जाएं। तो उसकी बीवी कहती है कि मैंने बहुत दुआएं की, मैं बहुत दुआ करती हूँ, लेकिन मेरी कोई भी दुआ कबूल नहीं होती। वो औरत अल्लाह ताला की नाशुक्री करती है। एक दिन उसके दरवाजे पर एक सपेरा बीन बजाता हुआ आया। उस औरत ने दरवाज़ा खोला और कहा, तुम आखिर यहाँ पर बीन क्यों बजा रहे हो? वो सपेरा कहने लगा कि क्या तुम्हारे घर से थोड़ा सा बकरी का मीठा और ताज़ा दूध मिल सकता है? उनके घर में सच में एक बकरी मौजूद थी जिसका दूध बहुत मीठा और जायकेदार था। उस गांव में उस जैसी दूसरी बकरी कहीं भी मौजूद नहीं थी, लेकिन वो नाशुक्री औरत इस बात से भी खुश नहीं थी कि उसके घर में इतनी अच्छी बकरी है। सपेरे के दूध मांगने पर वो औरत चिल्लाई और उसने कहा कि हमारे पास खुद पीने के लिए दूध नहीं है और तुम्हें दूध पिला दें। वो सपेरा कहने लगा, लगता है तुम मुझसे भी ज़्यादा गरीब हो। मैं तुम्हें एक ऐसी कीमती चीज़ देता हूँ जिससे तुम्हारी ज़िंदगी भर के दुख ख़त्म हो जाएंगे। वो औरत कहने लगी, अगर तुम मुझे वो कीमती चीज़ दे दोगे तो तुम्हारे पास भला क्या बचेगा, और उस कीमती चीज़ से तुमको भी फ़ायदा उठाना चाहिए, तुम गरीब आदमी हो। उसने कहा कि हम उस चीज़ से फ़ायदा नहीं उठा सकते, लेकिन हम लोगों की मदद कर सकते हैं। तुम इस बात की फ़िक्र न करो, मेरे पास एक ऐसी नागिन है जो तुम्हारी ज़िंदगी को बदल देगी। उसने अपनी पिटारी को खोला, उसमें एक छोटी सी नागिन बैठी हुई थी। उस औरत ने उस अजीबो गरीब लाल रंग की नागिन को ले लिया और एक बिल में ले जाकर रख दिया। उस औरत ने सोचा, मैंने सपेरे पर अंधा यकीन तो कर लिया है, पर कहीं नागिन हमें कहीं नुकसान न पहुंचा दे। फिर उसे याद आया कि सपेरे ने कहा था कि ये तुम्हें नुकसान नहीं देगी बल्कि तुम्हें फ़ायदा ही फ़ायदा देगी। उसने एक दिन तो उसको छुपा दिया और अपने शोहर को ये बात नहीं बताई। सुबह जब उसका शोहर काम पर जाने लगा तो उस नागिन के बिल के पास आई तो वो ये देखकर हैरान रह गई कि वहाँ पर एक सोने का अंडा रखा हुआ था। वो खुशी से मानो पागल हो गई थी। पहली बार जिंदगी में उसने सोना देखा था। वो जल्दी से बाजार गई और सोने को बेचकर घर के लिए बहुत सारा सामान ले आई। अब तो वो नागिन रोज़ाना सोने का एक अंडा दिया करती थी। वो औरत रोज़ाना सोने का अंडा मिलने पर बहुत खुश होती थी। एक बार उसके शोहर ने कहा, तुम्हारे पास इतना पैसा भला कहाँ से आ रहा है? मैं तो इतना कमाता भी नहीं हूँ, हमारी कोई जायदाद या ज़मीनें भी नहीं हैं, तुम्हारे घर वाले इतने अमीर भी नहीं हैं, तो इस तरह हमारे हालात कैसे बदलने लगे हैं? तो उसने अपने शोहर को सब कुछ बता दिया कि इस बिल में एक नागिन रहती है जो मुझे सपेरे ने तोहफे के तौर पर दी थी, और ये नागिन रोज़ाना सोने का अंडा देती है और इसी की वजह से हमारे घर में खुशहाली आ गई है। फिर उसके बाद उसकी बीवी ने अपने शोहर को सख्ती से ये बात कह दी कि खबरदार, किसी को ये बात बताना मत, ये अंडा हमें रोज़ाना मिलता है। अब हैरानगी की बात यह थी कि वो नागिन रोज़ाना बढ़ती चली जा रही थी। यानी पहले वो छोटी सी थी, लेकिन अब उसकी लंबाई में इजाफा होता जा रहा था। किसान की बीवी रोज़ाना उस अंडे को संभाल कर रख लेती और कहीं किसी की नज़र न पड़ जाए। इसी तरह ये सिलसिला कई रोज़ तक चलता रहा। अब पूरे मोहल्ले में उनकी अमीरी की बातें होने लगी कि किस तरह दिन दुगनी रात चुगनी उन्होंने तरक्की की थी। और किसान भी अब खेतों पर नहीं जाता था, बल्कि उसने अब वो खेत ही खरीद लिया था
वहाँ पर अब उसके मुलाजिम काम किया करते थे। पूरा गांव हैरान था कि किस तरह इनकी जिंदगी बदल गई है, लेकिन उन्होंने ये राज किसी को नहीं बताया। लेकिन अब उनकी मुश्किलात धीरे धीरे बढ़ने वाली थी। एक दिन लाल नागिन अपनी बिल से बाहर निकली और किसान की उसी बकरी को डस लिया जो उस घर के सहन में बंधी हुई थी। वो नागिन इतनी जहरीली थी कि बकरी फौरन खत्म हो गई, उसका ढांचा बन गया। सुबह जब किसान उठा तो उसकी बीवी भी सहन में आई और उन्होंने देखा कि वहाँ पर बकरी मौजूद नहीं है, लेकिन वहाँ उसकी हड्डियाँ पड़ी हुई हैं। उन्हें ये नहीं पता था कि ये सब उस नागिन की कारस्तानी है, क्योंकि वो तो बाहर आती ही नहीं थी। अपनी बकरी के मरने पर वो औरत बहुत गमज़दा थी। उसे ये बात समझ में नहीं आ रही थी कि बकरी मरी तो मरी आखिर कैसे, और आखिर ढांचा कैसे बने। उसने सोचा कि मैं रात में छुप कर देखूंगी कौन ऐसा काम करता है। वो रात में झूठ मूठ की आंखें बंद करके लेट गई। फिर जब उसने चुपके से देखा, वो नागिन बिल से बाहर निकली और उसकी एक मुर्गी पर हमला कर दिया। उसे ये देखकर बहुत दुख हुआ कि ये मेरे सारे जानवरों को एक एक कर खाती जा रही है। खास करके इसने मेरी दूध देने वाली बकरी को खा लिया। सुबह उठकर अपने शोहर को ये बात बताई। उसे बहुत गुस्सा आया। उसने कहा कि अब इस नागिन को मार देंगे, लेकिन लालची औरत ने अपने शोहर को ये कहकर खामोश करवा दिया कि सब्र से काम लो, ये रोज हमें सोने का अंडा देती है। हम इस अंडे से और बकरियां खरीद लेंगे और जानवर खरीद लेंगे, और ये नागिन सिर्फ जानवरों को डसती है, इंसानों को नहीं डसती। अपने शोहर को उसने इत्मीनान दिला दिया और लालच में अपने शोहर को कायल भी कर लिया। कुछ दिन गुजरने के बाद वो लाल नागिन फिर से बाहर निकली और उस किसान के गधे को जो उसके घर में बंधा हुआ था उसको भी ढस लिया। वो बकरी की तरह फौरन ही मर गया और सुबह तक ढांचा भी बन गया। जब ये बात किसान और उसकी बीवी को पता चली तो उसकी आंखों में खून उतर आया। उसने अपनी बीवी से कहा कि इस नागिन को अब मैं मार दूंगा, ये हमारे सारे जानवरों को एक के बाद एक को मारती चली जा रही है। लेकिन उसकी बीवी पर लालच गालिब थी। वो न मानी और शोहर को उसको मारने से मना कर दिया कि उसको कोई भी हाथ न लगाए। अगर मार रही है तो हमें बहुत कुछ दे भी रही है। शोहर उसे कहता है कि वो अपने लालच के हाथों मारी जाएगी और मैं ऐसा नहीं होने दूंगा। वो गुस्से में आकर बाहर चला गया। एक बार उनके दरवाजे पर दस्तक हुई। बीवी ने पूछा कौन है, तो वहाँ नूरानी चेहरे वाले एक बुजुर्ग खड़े थे। उन्हें फकीर समझकर बदतमीजी की कि तुम यहाँ मांगने आ गए हो। वो बोले बेटी मैं यहाँ मांगने नहीं आया, बल्कि तेरे घर वालों को, तेरे शोहर को, तेरे बेटों को बचाने आया हूँ। तेरे पास जो नागिन है वो सपेरे ने तुझसे बदला लेने के लिए तुझे दी थी, ये कोई तोहफा नहीं है। वो औरत कहने लगी है कि कैसा बदला। वो बुजुर्ग बोले कि याद करो, तुमने उसे कोई चीज देने से मना कर दिया था। वो औरत बोली कि मुझे याद नहीं। तो अल्लाह वाले कहने लगे कि उसने तुमसे बकरी का एक गिलास दूध मांगा था, लेकिन तुमने दूध देने से मना कर दिया था, जबकि तुम्हारे पास बकरी दूध देने वाली मौजूद थी। तुमने झूठ बोला था कि तुम्हारी बकरी का दूध सूख गया है, और ये बात उस सपेरे जादूगर को पता थी। तभी उसने बदला लेने के लिए, इंतकाम लेने के लिए वो नागिन तुझे दे दी। औरत बोली लेकिन बकरी के दूध से इंतकाम का क्या ताल्लुक था? बुजुर्ग ने कहा क्योंकि बकरी का दूध उसे ताकत देता है, इसलिए वो ऐसी नागिन को कैद करता है जो कि सोने के अंडे दे। अभी वक्त है, तुम उस नागिन को मेरे हवाले कर दो ताकि मैं उसे अपने अमल से मार दूं। अगर वो तुम्हारे घर में रही तो वो तुम सबको एक एक करके मार देगी। वो औरत कहने लगी लगता है कि तू कोई ढोंगी बाबा है, तुझे उस नागिन के बारे में किसी ने शायद बता दिया है। उस नागिन को लेकर तू अपने पास रखना चाहता है ताकि तू सोने के अंडे को अपने पास रख ले और तू उससे फायदा उठा ले। उस लालची औरत की बात सुनकर वो अल्लाह वाले कहने लगे कि हम दरवेश लोग हैं, इस बात की लालच में नहीं रहते। हमें ना सोने से कोई गर्ज है ना हीरे चांदी से, हम तो बस तुम्हारी जान बचाने के लिए यहाँ आए हैं। करीब ही बस्ती में हम रहते हैं, अगर कभी कोई भी मुश्किल पेश आए तो हमें ज़रूर बताना, लेकिन अभी उस नागिन को हमें दे दो। उसने कहा कि तुम लालच में ये बातें कह रहे हो, ना मैं तुम्हें वो नागिन दूंगी और ना ही सोने के अंडे। अल्लाह वाले कहने लगे कि मैं तुम्हारी जान बचाने के लिए आया हूँ, लेकिन वो लालची औरत इतनी बेताब थी
اس نے اللہ والے سے کہا کہ جاؤ بھائی جاؤ، مجھے تم سے کوئی مدد نہیں چاہیے ہے، تم جھوٹ بولتے ہو، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ اس عورت نے اللہ والے کو اپنے دروازے سے واپس بھیج دیا اور کہنے لگی وہ ناگن صرف جانوروں کو کھاتی ہے، انسانوں تک نہیں آئے گی، وہ میری پالتو ہے، کم از کم میرے ساتھ تو ایسا کبھی بھی نہیں کرے گی۔ اس کا گھمنڈ اس کو کھانے والا تھا۔ ابھی کچھ ہی دن گزرے تھے جب وہ عورت گھر کے کام کر رہی تھی، وہ ناگن اپنے بل سے باہر نکلی اور وہ ڈر گئی اور سہم کر ایک طرف جا کر کھڑی ہو گئی۔ اس نے دیکھا وہ اس کے بیٹے کے پاس آئی، اس کے بیٹے کو آ کر ڈس لیا، اس کی آنکھوں کے سامنے اس کے بیٹے کو اس نے کھا لیا اور وہاں پر اس کے بیٹے کا اب ڈھانچہ موجود تھا۔ اس عورت کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس کے ایک بیٹے کو ختم کر کے وہ ناگن واپس اپنے بل میں چلی گئی۔ بکری اور گدھے کی طرح اس کا بیٹا اس کی آنکھوں کے سامنے تڑپ تڑپ کر دم توڑ دیتا ہے۔ اب یہ سب کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھنے کے بعد تو اس عورت کو بڑا ہی غصہ آیا۔ اس نے اس ناگن کو نہیں چھوڑنا تھا کہ یہ تو میرے بیٹے کو ہی مار گئی۔ اس نے ہمت کر کے ڈنڈا اٹھایا اور جیسے ہی ناگن کے بل کے پاس آئی وہ وہاں سے غائب ہو چکی تھی۔ ایک طرف اس عورت کو بیٹے کی موت کا غم تھا، دوسری طرف اب اسے ناگن کے جانے کا بھی غم تھا، جو کہ سونے کا انڈا ان کو ملنے والا اب نہیں تھا۔ اس کے دل میں پھر لالچ پیدا ہو گئی۔ اس نے اپنے شوہر سے کہا وہ ناگن ہمارے بیٹے کو تو ڈس کر کھا گئی، لیکن اس کے جانے سے ہماری غربت پھر لوٹ آئے گی، مجھے وہ ناگن کسی بھی طرح واپس چاہیے۔ وہ شوہر کہنے لگا اس نے تیرے بیٹے کو بھی نہیں بخشا، کیا تیری آنکھیں اب بھی نہیں کھلی؟ تو پھر سے اس کو اپنے گھر میں لانا چاہتی ہے؟ وہ کہنے لگی ہے کہ ہاں، مجھے بہت سی دولت، بہت سا پیسہ چاہیے، مجھے وہ واپس چاہیے۔ بیوی کی ضد پر شوہر چیخا اس نے میرے ایک بیٹے کو کھایا ہے، میرے دوسرے بیٹے کو بھی ختم کر دے گی، ایسا میں نہیں ہونے دوں گا۔ ایک دن اس شوہر کو اس اللہ والے کا خیال آیا جس کے بارے میں اس کی بیوی نے ذکر کیا کہ وہ قریب کی بستی میں رہتے ہیں۔ وہ بہت جلدی سے وہاں گیا اور ان کے پاس جا کر کہنے لگا بابا، میری بیوی لالچ کے ہاتھوں اندھی ہو گئی ہے، اس کے بیٹے کی موت کے بعد بھی وہ سونے کے انڈے کے لیے رو رہی ہے، اب وہ ناگن غائب ہو چکی ہے، وہ کہتی ہے کہ مجھے وہ کسی بھی طرح واپس چاہیے، اپنے گھر میں مجھے واپس لانا ہے، ہمارے گھر کے سارے جانوروں کو اور میرے بیٹے تک کو کھا گئی ہے، اب وہ ہمارے باقی بچوں کو بھی کھا لے گی، اب ہم 3 لوگ بچے ہیں، امید ہے کہ اب ہم بھی نہیں بچیں گے۔ اللہ والے کہنے لگے اگر تم لالچی ہوئے تو ایسا ہی تمہارے ساتھ ہوگا، وہ سپیرا جادوگر ہے اور تمہاری بیوی سے انتقام لینے کے لیے اس نے ایسا کیا ہے، وہ ناگن غائب اس لیے ہوئی ہے تاکہ تمہاری بیوی اس کو تڑپ تڑپ کر واپس بلائے، تمہاری بیوی اب ایسا عمل کرنے والی ہے جس سے وہ ناگن واپس آ جائے گی اور تمہارے چھوٹے بیٹے پر حملہ کرے گی، اس کے بعد تمہیں مارے گی اور پھر آخر میں تمہاری بیوی کو۔ شوہر بولا بابا مجھے کچھ نہیں چاہیے، بس مجھے اپنے گھر والوں کی زندگی چاہیے۔ اللہ والے کہنے لگے چلو پھر میرے ساتھ چلو۔ وہ دونوں جب گھر آئے تو وہاں کا عجیب منظر تھا، وہ عورت اس ناگن کے بل پر خوشبو لگا رہی تھی اور دل ہی دل میں کچھ منتر پڑھ رہی تھی، اس کا مطلب کہ وہ اس ناگن کو واپس بلانا چاہتی تھی، اور یہ عمل بھی اس سپیرے نے اسے سکھایا تھا۔ اس عمل کو کرنے کے بعد ناگن واپس اس بل میں آ گئی اور سونے کا انڈا بھی وہیں پر رکھا ہوا تھا۔ اس کی بیوی خوشی سے چلا اٹھی دیکھو میری ناگن نے پھر سے سونے کا انڈا دیا ہے۔ اللہ والے چلائے اس انڈے کو ہاتھ نہیں لگانا ورنہ غضب ہو جائے گا، نہ ہی تیرا بچہ بچے گا اور نہ ہی کوئی اور۔ لالچی عورت نے اللہ والے کی آواز سنی تو پلٹ کر دیکھا، وہی نورانی چہرے والے بزرگ سامنے کھڑے تھے۔ اس نے کہا اے فقیر بابا تم یہاں پھر سے آ گئے ہو؟ شوہر نے ڈانٹتے ہوئے کہا کہ تم چپ کرو، تیری لالچ نے میرے بیٹے کو مار دیا، لیکن اب دوسرے بیٹے کو میں مرنے نہیں دوں گا، تیری لالچ نے پورے گھر کو تباہ کر کے رکھ دیا۔ اللہ والے بابا نے کہا بیٹا ایک طرف ہو جاؤ۔ پھر انہوں نے جلدی سے ایک حصار کھینچا اور اپنا عمل شروع کیا۔ جیسے جیسے اللہ والے عمل کرتے جا رہے تھے ویسے ویسے اس ناگن کی جسامت چھوٹی ہوتی چلی جا رہی تھی۔ جب وہ ناگن پہلے والی جسامت میں آ گئی تو اسی وقت دھواں پھیلا، دیکھا تو وہاں وہ سپیرا کھڑا ہوا تھا، اس کی آنکھوں میں خون اترا ہوا تھا۔ اس نے اللہ والے کی طرف دیکھ کر کہا تو کیوں اس عورت کے خاندان کو بچانے آ گیا ہے؟
اے لالچی مکار عورت جس کا پیٹ کبھی نہیں بھرے گا، میں نے اپنی ناگن کو خاص کام کے لیے بھیجا تھا اور وہ کام ہونے والا تھا کہ تو یہاں پر آ گیا۔ اللہ والے نے کہا کہ یہ عورت لالچی ہے، لیکن تو نے بھی کوئی اچھا کام نہیں کیا، تو کسی سے بدلہ لے یا انتقام لے۔ اگر اس نے تجھے بکری کا دودھ نہیں دیا تھا تو اس کے بدلے تو اس کے پورے خاندان کو ختم کرنے کی کیوں ٹھان لی ہے؟ اس نے کہا کہ ہاں، اس دودھ کو پی کر میں زیادہ طاقتور ہو جاتا، میرا جادو کام کرتا ہے۔ اس ناگن کو کام کرنا آسان نہیں ہے، اور بکری کا وہ دودھ ہمیں اتنی طاقت دیتا ہے تاکہ ہم جادو کر سکیں، لیکن اس عورت نے مجھ سے جھوٹ بولا، تو دیکھ لو نہ صرف اس کی وہ بکری مری بلکہ اس کا بیٹا بھی مرا۔ اب یہ اتنی پاگل ہو گئی ہے کہ اس کا دوسرا بیٹا بھی مر رہا ہے، اس کا شوہر بھی اس کی آنکھوں کے سامنے دم توڑے گا۔ اللہ والے کہنے لگے ایسا نہیں ہوگا، تو ان سے انتقام نہیں لے سکتا۔ تو سپیرے نے کہا کہ میں بدلہ لے کر رہوں گا۔ اس کے بعد وہ بین بجانا شروع کر دیتا ہے۔ جیسے جیسے وہ بین بجاتا جا رہا تھا اس عورت کی حالت خراب ہوتی جا رہی تھی، وہ چکرا کر زمین پر گری اور بے ہوش ہو گئی۔ اللہ والے نے کہا اے سپیرے تو بہت غلط کر رہا ہے، یہ عورت مانا کہ لالچی ہے لیکن یہ سدھر بھی سکتی ہے، توبہ بھی کر سکتی ہے، بہتر ہے کہ تو بھی سدھر جا اور یہاں سے چلا جا۔ وہ بولا کہ میں تجھے ختم کر دوں گا۔ یہ سن کر سپیرا زور زور سے ہنسنے لگا اور کہا میرا جادو اتنا زیادہ طاقتور ہے کہ تو میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا۔ اللہ والے نے اس ناگن کی طرف دیکھا جو بل میں چھپ کر بیٹھی تھی۔ اللہ والے اس کے پاس آئے، اس نے ان کو کچھ نہیں کہا۔ آپ اپنے جلال میں تھے کہ وہ ناگن ہل بھی نہیں پا رہی تھی۔ آپ نے آرام سے اس کے سونے کے انڈے کو اٹھا لیا اور اس انڈے پر آپ نے دم کیا اور جادوگر کی طرف پھینکا، جس سے اس کا جسم پتھر کا بن گیا، اور کچھ ہی دیر میں سپیرا ریزہ ریزہ ہو کر زمین میں مٹی کا ڈھیر بن کر گر گیا۔ اس کے مرتے ہی وہ جادوئی لال ناگن بھی ختم ہو گئی۔ اللہ والے نے دم کیے ہوئے پانی کے چھینٹے اس عورت کو مارے، وہ ہوش میں آ گئی اور اللہ والے کے قدموں کو پکڑ لیا۔ اس نے کہا کہ مجھے معاف کر دو بابا، میں لالچ میں اتنی پاگل ہو گئی تھی، اتنی زیادہ پاگل ہو گئی تھی کہ میں نے اللہ تعالیٰ سے مانگنے کے بجائے اس ناگن سے اپنی خوشیاں مانگی اور سب کچھ ختم کرنے چلی گئی تھی۔ میں توبہ کرتی ہوں کہ اب لالچ کبھی نہیں کروں گی۔ اللہ تعالیٰ نے جتنا مجھے نوازا ہے اسی میں خوش رہوں گی اور اس کا شکر ادا کروں گی۔ اس کے بعد اس عورت نے کبھی لالچ نہیں کی اور نہ ہی کسی فقیر کو دھتکارا، بلکہ اس نے اللہ تعالیٰ سے مانگا اور اللہ تعالیٰ نے اس کے شوہر کی محنت کا صلہ اسے دیا، اور وہ بہت جلد ہی امیر ہو گیا، لیکن اپنی حلال کمائی سے۔ اللہ والے نے اس عورت کو دعا دی تھی، تو ظاہری سی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسے اتنا نوازا کہ اب وہ لوگوں کی مدد کرنے لگے۔ آج کی اس ویڈیو میں تھا بس اتنا ہی۔ مزید اسلامی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے اللہ کی شان چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل کے آئیکن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں۔ شکریہ۔